भाई अबू बकर सिद्दीक साहब तुहाडे कोल और अब्दुल्ला साहब कोल सिर्फ 25 मिनट ने। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जेड़े जेड़े थक गए ने एक बार चुको है माशाअल्लाह। अच्छा तो जेड़े जेड़े सुते ने एक बार कहो सुबहान अल्लाह। तो हुण जेड़े जागदे ने पढ़ो हाँ चुक के सुबहान अल्लाह। 2-3 जुमले इंशाअल्लाह तौहीद ते पढ़न लगा तो इंशाअल्लाह तुहानूं बेदार कर देना तो तुसी मेरे नाल पढ़ना है तो सलाम दा जवाब दो बेदारी दा नाल अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हजे भी अद्धे को बोलते ने तो सुत्तियां बंदियां नूं तो भाई नहीं ना कोई सुनाया जा सकता तो नाले जदों बंदा सलाम पेश करदा ना तो जवाब वो नहीं देंदा जिहड़े कब्रस्तान सुते ने उन्हां नूं सिर्फ सलाम ही किया जा सकता है वो जवाब दे सकते तो तुसीं की हो जिंदा ही हो तो मिल के जवाब दो ना अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला खुदा। सारे में ना मिल के पढ़ो लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला। जिन्ना दा दाता एक वे ओ मेरे नाल मिल के पढ़ोगे जिन्ना दा दाता अरशां दे वे ओ मेरे नाल मिल के पढ़िया जे जिन्ना दा दाता लाहौर मेट्रो थल्ले वे ओ भावें जो पढ़िया जे। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला खुदा। हजे भी नहीं बोलते सुबह तुसी दुकाना खोलोगे लोग पूछणगे अलामा नासिर मदनी साहब दे प्रोग्राम ते गए सो ते की लैके आयो ना ते फिर मिल के पढ़िया जे ना। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला खुदा साडा दाता है कल्ला खुदा। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला खुदा। अल्लाह सारा जहान बनाया ए अल्लाह सारा जहान बनाया ए पर अफजल इंसान बनाया ए। बंदा साजिद तू मसजूद अल्लाह बंदा साजिद तू मसजूद अल्लाह बंदा आबिद तू मअबूद अल्लाह बंदा आबिद तू मअबूद अल्लाह। ए दुनिया आखिर मिट जाएगी ए दुनिया आखिर मुक जाएगी बस तेरी दात बका। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला। अजे भी नहीं बोलते मिल के पढ़ो ना। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला। बड़ा प्यार वाला जुमला पढ़ना चाहना बरादरम अजीम हाफिज अब्दुल्ला ताकिर साहब मेरे वाले तकिया जे जरा। जिथे नजर जावे सोना रब जिथे नजर जावे सोना रब दिसदा साडी रोजी दा ओ सबब दिसदा। किते पानी तो बंदा बना छड़िया किते पानी तो बंदा बना छड़िया बिना थम्मा आसमान टिका छड़िया किते पानी तो बंदा बना छड़िया बिना थम्मा आसमान टिका छड़िया। कुदरता उस दियां बोल के आखण कुदरता उस दियां बोल के आखण कर उस दे नाल वफा। मिलके लोकां लखां दाते बनाए ने लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला खुदा। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाता है कल्ला खुदा। जिन्नू चावे अल्लाह देवे बेटे अता जिन्नू चावे अल्लाह देवे बेटे अता जिन्नू चावे अल्लाह देवे बेटे अता। किते दियां ही दियां किते
کچھ نہیں دیتا کتے دیاں ہی دیاں کتے کچھ نہیں دیتا لوکی دار دار منگتے پھر دے نے لوکی دار دار منگتے پھر دے نے قبراں تے رڑتے پھر دے نے لوکی دار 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 لوکی دار دار منگتے پھر دے نے قبراں تے رڑتے پھر دے نے اوے کچھ نہیں غیراں کولوں لبنا کچھ نہیں غیراں کولوں لبنا ایویں زندگی نہ کر تباہ مل کے لوکاں لکھاں داتے بنائے نے تو ہاتھ چک کے بولے لوکاں لکھاں داتے بنائے نے ساڈا داتا اے کلا خدا لوکاں لکھاں داتے بنائے نے ساڈا داتا اے کلا خدا لوکاں لکھاں داتے بنائے نے ساڈا داتا اے کلا خدا بڑا پیار والا جملہ پڑھنا چاہنا اس حمد دا آخری جملہ تے بڑی محبت والا ادھر میرے والے تکیا جے محمدی رو رو کہے اے خداوا محمدی رو رو کرے اے خداوا کری معاف میرے سارے گناہ کری معاف میرے سارے گناہ اساں ہور دار تے جانا نہیں اللہ اسی ہور دار تے جانا نہیں اسی ہور دار تے جانا نہیں سانو ہور دس دا ٹکانا نہیں اسی ہور دار تے جانا نہیں سانو ہور دس دا ٹکانا نہیں سانو ہور دس دا ٹکانا نہیں رو تو رحیم کریم علیم ربا تو رحیم کریم علیم ربا تو رحیم کریم علیم ربا سانو دے وینا در تو ہٹا لوکاں لکھاں داتے بنائے نے لوکاں لکھاں داتے بنائے نے لوکاں لکھاں داتے بنائے نے ساڈا داتا اے کلا خدا کیا دو سبحان اللہ کیا دو گل مک گئی ہے تے پھر صحیح انشاءاللہ زندگی رہی اللہ تھوڑا آنا قبول فرمائے بیٹھنا قبول فرمائے السلام علیکم ورحمۃ جزاک اللہ خیرہ و احسن الجزا فی الدنیا والآخرہ بڑے ہی اختصار دے اندر ماشاءاللہ بڑی ہی اللہ تعالیٰ دی توحید دے ترانے پیش کر رہے سن دعا کر لگا میں انشاءاللہ چونکہ اللہ دے اس گھر دے اندر آئے ہیں اللہ دی جنت دے حصول واسطے اے اللہ اس بندے نو اپنی جنت دے قریب کر دیں جڑا کم از کم ایک گیٹھ ساڑی طرف امام دی طرف سٹیج دی طرف ہو جائے تاکہ جڑے ساتھی باہر بیٹھے نے انہوں نے بھی اندر موقع مل جائے بیٹھن دا پیار محبت دے نال انشاءاللہ یہ تہاڈا ہلنا انج یہ جنت دی طرف ہلنا ہے انشاءاللہ یہ تہاڈے واسطے جنت دا راستہ آسان ہے میری دعا ہے جے کوئی ساتھی میری یہ دعا سن کے التجا سن کے یہ میری اپیل سن کے اگے ہوئے نے اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنے جنت دے قریب کرے اللہ تعالیٰ انہوں نے جہنم تو دور فرمائے